शहर के एक कोने में एक छोटा सा कच्चा घर था जहां फातिमा अपने शौहर यूसुफ के साथ रहती थी। दोनों बहुत गरीब थे मगर ईमान और सब्र की दौलत से मालामाल थे। यूसुफ एक मजदूर था जो दिन भर मेहनत करता और जो कुछ कमाता फातिमा इससे गुजारा करती। ये रमज़ान का महीना था। दिन भर की सख्त गर्मी और भूख के बाद सूरज गुरूब होने को था। फातिमा ने चटाई पर 2 रोटियां और एक प्याला पानी रखा। इसके दिल में खुशी थी कि आज भी अल्लाह ने रोज़ा रखने की तौफीक दी। जैसे ही अजान हुई फातिमा ने बिस्मिल्लाह कहकर रोज़ा खोलने के लिए हाथ बढ़ाया ही था कि दरवाजे पर दस्तक हुई। वो उठी और दरवाज़ा खोला तो देखा कि एक बूढ़ा फ़कीर कमज़ोर और नहीफ हालत में खड़ा था। उसने इल्तिजा भरी नज़रों से फातिमा को देखा और कहा, बेटी, कई दिनों से भूखा हूँ, अल्लाह के नाम पर कुछ दे दो। फातिमा का दिल भर आया। उसने पलटकर चटाई पर रखी 2 रोटियां देखीं, फिर एक लम्हे की भी ताख़ीर किए बगैर वो रोटियां फ़कीर को दे दें। फ़कीर की आंखों में आंसू आ गए। वो दुआएं देता हुआ चला गया। फातिमा ने पानी पीकर अल्लाह का शुक्र अदा किया और चटाई पर लेट गई। भूख की शिद्दत थी मगर उसके दिल में सुकून था। उसी रात जब वो नींद में थी उसने ख्वाब में देखा कि वो एक खूबसूरत बाग में खड़ी है। हर तरफ सब्ज़े और रंग बरंगे फूलों की बहार थी। दूध और शहद की नहरें बह रही थीं। एक नूरानी चेहरे वाला फरिश्ता उसके करीब आया और मुस्करा कर बोला, फातिमा, तुमने अपनी रोटी अल्लाह के बंदे को दे दी, देखो ये जन्नत में तुम्हारा घर है। फातिमा हैरत से अर्द गिर्द देखने लगी जहां सुनहरी महल्लात और चमकदार दरख्त थे। सुबह जब वो बेदार हुई इसके चेहरे पर अजब खुशी थी। वो समझ गई कि अल्लाह इसके सब्र को कबूल फरमा रहा है। अगला दिन आया। फातिमा ने फिर रोज़ा रखा। दिन भर भूख और प्यास की शिद्दत रही मगर उसके दिल में अल्लाह की मोहब्बत थी। शाम को जब इफ्तारी का वक्त आया तब भी उनके पास सिर्फ 2 रोटियां थीं। यूसुफ भी थका हारा लूटा था। जैसे ही दोनों इफ्तारी के लिए बैठे दरवाजे पर फिर से दस्तक हुई। फातिमा ने दरवाज़ा खोला तो एक गरीब औरत अपने बच्चे के साथ खड़ी थी। वो बोली, बाजी, मेरे बच्चे को कई दिनों से रोटी नसीब नहीं हुई। अगर कुछ दे सकें तो अल्लाह आपको जज़ा देगा। फातिमा ने एक लम्हे के लिए भी नहीं सोचा, वो दोनों रोटियां लेकर इस औरत को दे दें। गरीब औरत ने शुक्रिया अदा किया और अपने बच्चे को खिलाने लगी। फातिमा और यूसुफ ने सिर्फ पानी से रोज़ा इफ्तार किया और भूखे सो गए। उसी रात फातिमा ने फिर ख्वाब देखा। वही बाग, वही दूध और शहद की नहरें और वही फरिश्ता जो कह रहा था, तुम्हारी सखावत जन्नत में तुम्हारे दर्जात बुलंद कर रही है। फातिमा की आंखों में खुशी के आंसू आ गए। चंद दिन बाद एक नई आजमाइश आई। यूसुफ बीमार हो गया, काम पर जाना मुमकिन ना रहा। घर में फाकों की नौबत आ गई। फातिमा के पास जो थोड़ा बहुत आटा था इससे बस एक ही रोटी बनी। इफ्तारी के वक्त वही रोटी चटाई पर रखी थी कि एक और फ़कीर आया और अल्लाह के नाम पर खाने की इल्तिजा की। फातिमा ने अल्लाह पर भरोसा किया और वो रोटी भी दे दी। रात को ख्वाब में फरिश्ता आया और कहा, अल्लाह तुम्हारे सब्र का अजर देने वाला है। यूसुफ की बीमारी मज़ीद बढ़ गई, दवाएं खरीदने के पैसे भी ना थे। फातिमा दिन भर अल्लाह से दुआ करती रही मगर ज़बान पर कोई शको ना आए। इस रात ख्वाब में उसने एक बहुत बड़ा दरवाज़ा देखा जिसके अंदर सुनहरी महल्लात थे। फरिश्ता ने कहा, ये सब तुम्हारे सब्र का सिला है। एक दिन फातिमा ने सजदे में गिरकर दुआ की, ए अल्लाह, मैं सब्र करूंगी मगर मेरे शौहर को शिफा अता कर दे। अगले दिन एक ताजिर दरवाजे पर आया और कहा, मुझे ख्वाब में किसी ने कहा कि इस घर में सदका दो। उसने थैले भर कर अनाज और पैसे दिए। इसी दिन यूसुफ की तबीयत बेहतर होने लगी। फातिमा की जिंदगी सब्र और शुक्र की दास्तान थी। यूसुफ की बीमारी के दौरान वो हर रोज़ अल्लाह से दुआ करती और रोज़े रखती। इसकी आंखों में भूख और कमज़ोरी के आसार तो थे मगर दिल में अल्लाह का सुकून था।
ایک دن فاطمہ نے اپنے بستر پر بیٹھ کر سوچا، اللہ نے مجھے کتنی بار آزمایا مگر میں نے کبھی شکو نہیں کیا۔ میں جانتی ہوں کہ میرا رب مجھے تنہا نہیں چھوڑے گا۔ یہ سوچ کر وہ وضو کرنے اٹھی اور 2 نفل نماز ادا کی۔ دعا مانگتے ہوئے وہ پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی، یا اللہ، اگر تو نے مجھے بار بار آزمایا ہے تو میں نے صبر بھی تیرے لیے کیا ہے۔ میں نے اپنے شوہر کو بھی تیرے سپرد کیا، اپنا کھانا بھی تیرے نام پر قربان کیا۔ اے میرے رب، میری مشکل آسان کر دے۔ اس رات فاطمہ کو نیند نہیں آ رہی تھی۔ یوسف بخار میں تپ رہا تھا، کھانے کو کچھ نہ تھا۔ اسی دوران دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی۔ فاطمہ حیران ہوئی، اس وقت کون ہو سکتا ہے؟ وہ اٹھی اور دروازہ کھولا تو سامنے ایک اجنبی شخص کھڑا تھا جس کے ہاتھ میں تھیلے بھرے ہوئے تھے۔ بہن، مجھے خواب میں کسی نے کہا کہ اس گھر میں صدقہ دوں، یہ لو، اللہ کا تحفہ۔ فاطمہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ تھیلے لے کر اندر آئی تو دیکھا کہ ان میں آٹا، چاول، دال، کھجوریں اور کچھ پیسے تھے۔ یہ سب دیکھ کر اس نے اللہ کا شکر ادا کیا، میرا رب کبھی اپنے بندوں کو تنہا نہیں چھوڑتا۔ اسی دن یوسف کی طبیعت میں بہتری آنے لگی۔ فاطمہ نے اسے گرم شوربہ بنا کر دیا جو بہت دنوں بعد اس کے حلق سے نیچے گیا۔ چند دن بعد یوسف کی صحت مکمل بحال ہو گئی۔ جیسے ہی وہ کام کے قابل ہوا، اسے ایک اچھے معمار کے ساتھ کام مل گیا جو پہلے کی نسبت زیادہ معاوضہ دیتا تھا۔ فاطمہ کا گھر اب غربت سے نکلنے لگا، مگر اس کے دل میں وہی عاجزی تھی۔ وہ پہلے کی طرح محتاجوں کی مدد کرتی، کیونکہ اسے پتہ تھا کہ اللہ جسے نوازتا ہے اسے دوسروں کے لیے ذریعہ بناتا ہے۔ کئی سال گزر گئے۔ فاطمہ کی زندگی میں سکون آ چکا تھا، مگر اس کی سخاوت اور عاجزی پہلے کی طرح برقرار تھی۔ وہ روزہ رکھتی، صدقہ دیتی اور راتوں کو اللہ کے حضور دعا کرتی۔ ایک دن یوسف کام پر گیا ہوا تھا، فاطمہ نے حسن معمول 2 مسکینوں کو کھانا کھلایا اور خود روزے کی حالت میں اللہ کا شکر ادا کیا۔ عصر کی نماز پڑھ کر وہ جائے نماز پر بیٹھ گئی اور دعا مانگنے لگی، یا اللہ، میری زندگی کا ہر لمحہ تیرے لیے تھا، میری موت بھی تیرے لیے ہو۔ یہ کہہ کر اس نے آنکھیں بند کر لیں اور وہیں خاموش ہو گئی۔ جب یوسف گھر واپس آیا تو دیکھا کہ فاطمہ جائے نماز پر پرسکون حالت میں لیٹی ہوئی ہے۔ وہ گھبرا گیا، قریب جا کر دیکھا تو فاطمہ اس دنیا سے جا چکی تھی۔ یوسف کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ اس نے آسمان کی طرف دیکھا اور بولا، یا اللہ، تو نے میری فاطمہ کو اپنی رحمت میں لے لیا۔ وہ واقعی جنت کی حقدار تھی۔ اسی رات یوسف نے خواب میں دیکھا کہ فاطمہ ایک خوبصورت باغ میں کھڑی ہے۔ وہ سنہری محل کے قریب تھی جہاں دودھ اور شہد کی نہریں بہہ رہی تھیں۔ فرشتہ مسکراتے ہوئے بولا، یہ وہ عورت ہے جس نے دنیا میں صبر کیا، اللہ پر بھروسہ کیا اور دوسروں کے لیے قربانی دی۔ اللہ نے اس کے لیے جنت میں محل تیار کر دیا۔ یوسف کی آنکھ کھلی تو، یا اللہ، مجھے بھی فاطمہ کے ساتھ جنت میں جگہ دے۔ یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ صبر، شکر اور قربانی کبھی رائیگاں نہیں جاتے۔ اللہ اپنے نیک بندوں کو آزماتا ضرور ہے، مگر آخر میں انہیں بہترین انعام عطا کرتا ہے۔ یہ کہانی اگر آپ کو پسند آئی ہے، اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔